बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आई के रियल वॉइस के मुअज़्ज़िज़ ख़वातीन व हज़रात, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त जब किसी इंसान को आज़माना चाहते हैं तो वो किस कदर की तकलीफ़ें और मुशक्क़तों में डालकर आज़माते हैं। लेकिन हम सोचते हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को हमसे मोहब्बत नहीं है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त हमें किस तरह की तकलीफ़ें देकर आज़माते हैं और सुकून में भी रखकर आज़माते हैं, हम कुछ और ही समझ बैठते हैं। तो मोहतरम ख़वातीन व हज़रात, आज हम एक ऐसा ही वाक़या सुनने जा रहे हैं कि एक सहाबिया अपने शौहर से तलाक़ मांगती हैं और वो सहाबी रज़ी अल्लाह अन्हु की कोई ऐसी गलती भी नहीं होती, फिर भी तलाक़ का मुतालिबा जारी रहता है। उस वाक़ये को लेकर हुज़ूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाने का इरादा करते हैं और रास्ते में इनको क्या क्या हादिसात पेश आते हैं और वो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के पास जाने के बजाय अपने घर वापस क्यों आ जाते हैं, आज हम सुनने वाले हैं इस वीडियो के जरिए। एक सहाबिया रज़ी अल्लाह ताला अन्हा का अजीब वाक़या लिखा है कि इनकी शादी हुई। अल्लाह ताला ने इनको हुस्न व जमाल भी अजीब दिया था और शादी भी एक बड़े अमीर सहाबी रज़ी अल्लाह अन्हु से हुई कि जिनके पास रिज़्क़ की फरागी थी, हर तरह के ऐशो आराम के सामान थे, मियाँ बीवी में खूब मोहब्बत थी और अच्छा वक्त गुजर रहा था। हत्ता कि बीवी अपने खाविंद की खिदमत भी करती और इन्हें खुश भी रखती। दोनों मियाँ बीवी खुशी खुशी जिंदगी गुजार रहे थे। एक रात खाविंद सो चुका था, वो पानी का प्याला लेकर खड़ी रही। हत्ता कि जब इनकी दोबारा आंख खुली तो देखा कि बीवी पानी लेकर खड़ी है। वो बड़े खुश हुए। उन्होंने उठकर पानी पिया और बीवी से कहा, मैं इतना खुश हूं कि तुम इतनी देर पानी का प्याला लेकर मेरे इंतजार में खड़ी रही। आज तुम जो कहोगी मैं तुम्हारी फरमाइश पूरी करूंगा। जब खाविंद ने यह कहा तो बीवी कहने लगी, क्या आप अपनी बात में पक्के हैं कि जो कहूंगी आप पूरा करेंगे? कहने लगे, हाँ, पूरा करके दिखाऊंगा। कहने लगी कि अच्छा, फिर आप मुझे तलाक देकर फारिग कर दीजिए। अब जब तलाक की बात हुई तो वह सहाबी बहुत परेशान हुए कि इतनी खूबसूरत, खूब सीरत, इतनी वफादार और खिदमतगार बीवी कह रही है क्या आप मुझे तलाक दे दीजिए। पूछने लगे, बीबी क्या तुझे मुझसे कोई तकलीफ पहुंची है? कहने लगी, बिल्कुल नहीं। बीबी क्या मैंने आपकी बेकदरी की है? हरगिज नहीं। कोई आपकी उम्मीदों को तोड़ा है? कोई आपकी बात पूरी नहीं की? ऐसी भी कोई बात नहीं। बीबी क्या आप मुझसे खफा हैं? कहने लगी, हरगिज नहीं। तो फिर मुझसे तलाक क्यों चाहती हो? क्या आप मुझे पसंद नहीं करती? कहने लगी, ये बात भी नहीं है, पसंद भी बहुत करती हूँ, मोहब्बत करती हूँ, इसलिए खिदमत करती हूँ। आपने कहा था कि मैं आपकी बात को पूरा करूंगा, लिहाजा आप मुझे तलाक देकर फारिग कर दें। वो सहाबी रज़ी अल्लाह अन्हु हैरान हैं कि खौल भी दे बैठे। कहने लगे, अच्छा, सुबह होगी तो हम नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में जाएंगे और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से जाकर फैसला कराएंगे। वो कहने लगी, बहुत अच्छा। चुनांचे मियाँ बीवी रात को सो गए। सुबह हुई तो बीवी कहने लगी कि चलो जल्दी चलते हैं। चुनांचे दोनों मियाँ बीवी घर से निकलते थे कि खाविंद का किसी वजह से पाँव अटक गया और वो नीचे गिर गए। इनके जिस्म से खून निकलने लगा। बीवी ने फौरन अपना दुपट्टा
پھاڑا اور خاوند کے زخم پر پٹی باندھ دی. اس کے بعد اس کو سہارا دیا اور کہنے لگی چلو گھر واپس چلتے ہیں, میں آپ سے طلاق نہیں لیتی. وہ حیران ہوئے کہ جب تم نے طلاق کا مطالبہ کیا تو نہ مجھے اس وقت سمجھ میں آیا اور اب کہتی ہو کہ طلاق نہیں چاہیے, تو نہ اب مجھے سمجھ میں آ سکا. کہنے لگی گھر تشریف لے چلے, وہاں جا کر میں آپ کو بتاؤں گی. جب گھر جا کر بیٹھے تو کہنے لگے کہ مجھے بتاؤ کہ صحیح کیا بات ہے. کہنے لگی آپ نے چند دن پہلے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی حدیث سنائی تھی کہ جس بندے سے اللہ رب العزت محبت کرتے ہیں اس بندے کے اوپر اس طرح پریشانیاں آتی ہیں جس طرح پانی اونچائی سے ڈھلوان کی طرف جایا کرتا ہے. میں نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سنا, میں دل میں سوچتی رہی کہ میں نے آپ کے گھر میں کوئی پریشانی نہیں دیکھی, کوئی غم نہیں دیکھا, کوئی مصیبت نہیں دیکھی, تو میرے دل میں خیال آیا کہ میرے آقا کی بات سچی ہے. ایسا تو نہیں کہ میرے خاوند کے ایمان میں فرق ہو, میرے خاوند کے اعمال میں فرق ہو. میرے خاوند سے اگر پروردگار کو محبت نہیں تو میں اس بندے کی کیا خدمت کروں گی. اس لیے جب آپ نے کہا کہ میں تمہاری بات پوری کروں گا تو میں نے کہا کہ میں اس بندے سے طلاق چاہتی ہوں جس سے میرے پروردگار محبت نہیں کرتے. پھر جب ہم نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی خدمت میں علم حاصل کرنے کے لیے جا رہے تھے, یہ اللہ کا راستہ تھا. آپ گرے اور خون نکلا تو میں فوراً سمجھ گئی کہ آپ کو اللہ کا راستے کا غم پہنچا, مصیبت پہنچی, تکلیف پہنچی. یقیناً اللہ تعالیٰ کو آپ سے پیار ہے اور اللہ تعالیٰ نے آپ کو اپنی ناراضگی کی وجہ سے خوشیاں نہیں دی ہوئی, بلکہ اللہ تعالیٰ کو آپ سے محبت ہے. اب مجھے طلاق لینے کی کوئی ضرورت نہیں, اس لیے میں ساری زندگی آپ کی خادمہ بن کر آپ کی خدمت کیا کروں گی. سبحان اللہ. کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے, ذرا غور سے سنیے گا. ذکر دنیا کر کے دیکھا, فکر عقبہ کر کے دیکھ. ذکر دنیا کر کے دیکھا, فکر عقبہ کر کے دیکھ. سب کو اپنا کر کے دیکھا, رب کو اپنا کر کے دیکھ. تو محترم خواتین و حضرات, آپ کو ہماری ویڈیو سے کیا سیکھ ملی ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا, اور ہمارے ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو دوسروں تک شیئر کریں, اور آپ ہمارے چینل پر نئے ہیں تو ہمارے چینل کو ضرور سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن ضرور دبائیں تاکہ جب بھی نئی ویڈیو اپلوڈ ہو تو سب سے پہلے آپ سن سکتے ہیں. ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں, تب تک کے لیے خدا حافظ.